आज भी इस कश्मकश का शिकार हैं कि आया हम उन लोगों को दहशतगर्द कहें या नाराज बलूच कहें। मोहसिन नकवी साहब तशरीफ लाते हैं, सीएम साहब साथ खड़े हैं और वो बयान क्या देते हैं कि बलूचिस्तान के हालात एक एसएचओ की मार है। क्या अगर एफसी ना होती, जिसके लिए इतना कहा गया कि एफसी खत्म कर दो, मैं कहती हूँ आप इन रोड्स पे ट्रैवल करने के काबिल भी नहीं हो। जो भी बीएलए कर रहा है वो तो बीएलए कर रहा है, आप अपने सूबे के साथ क्या कर रहे हैं? कोयटा शहर के बीच में साइंस कॉलेज का क्या हाल हुआ है, उसका जवाब मुझे कौन देगा? क्या वो बीएलए ने किया है? 25 और 26 की दरमियानी रात बलूचिस्तान में हुआ, वो यकीनन बहुत अफसोसनाक था। चाहे बलोचों के साथ हुआ, पश्तून के साथ हुआ, पंजाबी के साथ हुआ, लेकिन जो मैसेज हमारे सूबे से गया उसके ऊपर हमें ज़रूर नज़र रखनी है। ये मजम्मत जो आज हम यहाँ पे कर रहे हैं, इसको मुझे लगता है कि बहुत सालों पहले शुरू हो जाना चाहिए था, जो कि हम नहीं कर सके। मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि हम आज भी इस कश्मकश का शिकार हैं कि आया हम उन लोगों को दहशतगर्द कहें या नाराज बलूच कहें। हमें कहीं पे दिल के अंदर ये खटका है और हम अभी भी इतने क्लियर नहीं है कि हमने इन लोगों को कहना क्या है। और ये चीज़ मुझे बड़ा अफसोस होता है ये कहते हुए कि ये चीज़ मैं आज से नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह 2002 से इस असेंबली में थी जब से ये हम देखते आ रहे हैं। आई अप्रिशिएट सीएम साहब कि मैंने अपने उन टेन्योर्स में देखा कि इनमें उस वक़्त भी इतनी करिश थी कि इन्होंने कहा कि वो नाराज़ बलोच नहीं, वो दहशतगर्द हैं, और आज भी ये स्टैंस पे हैं। लेकिन मैं फिर चाहूँगी और मैं डिमांड करूँगी सीएम साहब से कि काइंडली आपको कम अज़ कम ये 65 लोग जो इस हाउस का हिस्सा हैं, इनको अपने साथ रखना चाहिए। अगर आज आपकी असेंबली का एक मेंबर आपसे अलग होके ये कहता है तो वो क्यों कह रहा है ऐसे? हो सकता है उनके कुछ सियासी अज़ाइम हो, उन पर मैं बात नहीं करूँगी, लेकिन जब भी हमारे आपस में कम्युनिकेशन गैप आ जाता है तो चीज़ें ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। मैं आपसे डिमांड करती हूँ, जैसे बाकी लोगों ने भी की, कि एक इन कैमरा ब्रीफिंग का एहतमाम करना चाहिए जिसमें आपके ये मेंबर्स तो कम अज़ कम किसी कम से कम एक पॉइंट पे मुत्तफिक हो जाए। आया हमें ऑपरेशन करना है, आया हमें इनसे बात करनी है, हमें अपने सूबे के हालात को किस तरह से लेके आगे चलना है। मुझे थोड़ी सी रिजर्वेशन है जो अपने वफाक के बिहेवियर पे हैं इस वक्त। देखिए, बड़ी जग हसाई हुई हमारी। मोहसिन नकवी साहब तशरीफ लाते हैं, सीएम साहब साथ खड़े हैं और वो बयान क्या देते हैं कि बलूचिस्तान के हालात एक एसएचओ की मार है। सॉरी टू से, इस कदर नॉन सीरियस बिहेवियर है। उनको पता ही नहीं कि बलूचिस्तान किस आग में धंसा जा रहा है, और इतने बड़े एक ओहदे पे बैठा हुआ बंदा इस कदर गलत बात करके जाता है और गलत मैसेज कन्वे करके जाता है। खुदारा, ये बहुत ही सीरियस इशू है। आप ये कहते हैं कि इतनी बात हुई, इतना टाइम हमने कंज्यूम किया हमारी असेंबली में। यही तो वो चीज़ है जिस पे आपको आज डायलॉग करना है, यही तो वो मसला है जिस पे आपको बोलना है, आपको अपना कंसेंसस डेवलप करना है। तो सबसे पहले गवर्नमेंट को मेरी सजेशन ये है कि सिक्योरिटी एजेंसीज को साथ बिठाए, आपकी आर्मी आपके साथ बैठे, आपकी पुलिस आपके पास हो, आपके इस हाउस के मेंबर्स आपके साथ हों, और इन कैमरा ब्रीफिंग को ज़रूर अरेंज किया जाए, ताकि यहाँ पे जो लोगों के जहनों में इब्हाम है अभी तक कि हो क्या रहा है, और फिर हम बड़े धड़ल्ले से कहते हैं कि हमारी फौज हमारे लिए क्या कर रही है, हमारी पुलिस हमारे लिए क्या कर रही है। मैं बिल्कुल भी कोई ऐसा बयान नहीं देना चाहती जो इन इदारों के खिलाफ हो। क्यों? क्योंकि मरने वाले वहाँ पे भी मेरे अपने हैं। क्या फौज इस सूबे के लिए अपनी जान कुर्बान नहीं कर रही? क्या पुलिस अपनी जान कुर्बान नहीं कर रही? क्या अगर एफसी ना होती, जिसके लिए इतना कहा गया कि एफसी खत्म कर दो, मैं कहती हूँ
آپ ان روڈز پہ ٹریول کرنے کے قابل بھی نہیں ہوتے. تو خدارا ان چیزوں کو الجھائیں مت, مسئلوں کو سلجھانے کی طرف جائیں. میری پارٹی جمعیت علماء اسلام نے جب یہاں پہ الیکشن ہوا, ہم نے اس وقت ہی کہا کہ ہمیں الیکشن کے اوپر ریزرویشن ہے, لیکن اس کے باوجود ہماری پارٹی نے جمہوریت کا حصہ بننے کو ترجیح دی, اس لیے کہ ہم اس ملک کی بقا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ملک چلے, کیونکہ یہ ملک ہے تو اس سے ہم ہیں. 45, 47 جو بھی فارم. پلیز میڈم کٹ اٹ شارٹ پلیز. سر کائنڈلی, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ یہ وہ ایشو ہے جس پہ بات کرنی ہے, اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ جب آپ اپنے صوبے میں امن ہی نہیں لا سکتے, مجھے بتائیں آپ کیا کریں گے؟ آپ کے لوگ آپ کے گھروں میں محصور ہو گئے, آپ کا صوبہ چھوڑ رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کٹ میڈم. خدارا ایسے نہ کریں, میں زیادہ سے زیادہ 2-3 منٹ لوں گی. دوسری بات جو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں, لوگوں کے ذہن آپ کی سیکیورٹی فورسز سے کیوں اتنے خائف ہو گئے ہیں؟ ان کو سوچنا چاہیے, جہاں پہ وہ غلط ہیں ہمیں بھی جرأت کرنی چاہیے کہ ان کو آئینہ دکھائیں یہاں آپ غلط ہیں. میں نے بارہا اسی فورم پہ یہ بات کی کہ کینٹ کے اندر انٹری کو آسان بنایا جائے. میں پھر کہہ رہی ہوں, کمیونیکیشن گیپ آئے گا تو وہ لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں گے جو آج اٹھا رہے ہیں. آپ بار بار یہاں پہ کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کی ذہن سازی کریں. کون کرے گا؟ میں نے اور آپ نے کرنی ہے. جب ہم اپنے درمیان میں اتنی دوریاں لے آئیں گے تو ان کو تو تیسرے فرد کو جو آپ کا دشمن ہے, ان کو تو خود ہی آپ کی کمزوری مل گئی ہے, وہ آپ کے بچوں کو اپنی طرف کرے گا. سر یہاں آپ بھی تشریف رکھتے ہیں, سی ایم صاحب بھی رکھتے ہیں, جو بھی بی ایل اے کر رہا ہے وہ تو بی ایل اے کر رہا ہے. آپ اپنے صوبے کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ ایک تعلیمی ادارے سے ایک بچی کو وہ ٹریپ کر لیتے ہیں. میرے تو کوئٹہ شہر کے بیچ میں سائنس کالج کا کیا حال ہوا ہے, اس کا جواب مجھے کون دے گا؟ کیا وہ بی ایل اے نے کیا ہے؟ آپ گڈ گورننس کی بات کرتے ہیں, آپ جتنا بھی لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, اس کا مطلب ہے آپ ان کو اپنے قریب کر رہے ہیں. مجھے بہت معذرت کے ساتھ اگر کسی کو بات بری لگے, ہم یہاں پہ اس وقت اپنی پاورز کو ڈیلیگیٹ ہی نہیں کر رہے ہیں. ہر ادارے میں ون مین شو چلا ہوا ہے. اگر میری آرمی کا ایک سپاہی مرتا ہے تو مجھے بتائیں, وہ تو ڈیوٹی کر رہا ہے اپنی. اگر آرمی نے کوئی غلط فیصلہ لیا ہے, کیا اس کے اندر سپاہی کا تھا؟ میں آج اس فورم پہ کھڑے ہو کے کہتی ہوں, بلوچستان کی حد تک جتنے فیصلے ہوتے ہیں مجھے تو آن بورڈ نہیں لیا گیا. تو جب میں یہ کہہ رہی ہوں تو اس فوج کے سپاہی کا بھی اتنا ہی کنٹریبیوشن ہے اپنی فوج کے فیصلوں میں جتنا میرا اس وقت سیاست میں ہے. میڈم ٹائم کا خیال رکھیں یہ پلیز. سمجھنا پڑے گا ہمیں کہ ان لوگوں کو نشانہ بنا کے وہ کوئی اہم کام نہیں کر رہے ہیں, اور فوج کو بھی سوچنا پڑے گا اس بارے میں, اور اس پہ اپنے ساری چیزوں کو ریویو کرنا پڑے گا. بے شک ہماری سیکیورٹی کے لیے ہیں کہ کہاں کہاں ان کے اندر گروپس ہیں جن کو کور کیا جا سکتا ہے. اچھا, کسی بھی مسئلے کو حل کرنے کے ساتھ 2 طریقے ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے شارٹ ٹرم اور ایک ہوتا ہے لانگ ٹرم اس کا سلوشن. ہم سب جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہم 2 دن کا کوئی فوری طور پہ حل نکالیں مسئلے کو, زیادہ سے زیادہ اپنا ووٹ بینک ہم نے اگلے دفعہ کے لیے بچانا ہوتا ہے. تو خدارا اب یہ ٹائم آ چکا ہے کہ ہمیں اپنے صوبے کے لیے لانگ ٹرم سلوشنز ڈھونڈنے پڑیں گے. اس کے لیے سب سٹیک ہولڈرز کو ہمیں بٹھانا پڑے گا, ان کو آن بورڈ لینا پڑے گا, ان کو سننا پڑے گا. لوگوں کو نوکریاں بھی دینی پڑے گی, بچوں کو ایجوکیشن بھی دینی پڑے گی, لوگوں کو علاج معالجہ بھی دینا پڑے گا. آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ جتنے فنڈز اب تک ہمارے صوبے کو مل چکے ہیں, وہ کیا ان کو ہم اپنے لوگوں تک پہنچا چکے ہیں؟ بڑی معذرت کے ساتھ نہیں. جب نہیں ہم اپنے حصے کا ہی کام نہیں کر سکے تو ہم کسی کو کیا بلیم کریں گے؟ تو کائنڈلی ہم پھر آپ کو ایک دفعہ اس فورم سے یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور گورنمنٹ کے ساتھ اپوزیشن اس صوبے کی بہتری کے لیے, اس ملک کی بقا کے لیے پہلے بھی تھی, آج بھی ہے اور ہمیشہ رہے گی.
Thank you, लेकिन madam, इसके लिए thank मैं you. सिर्फ यही Point note कहूंगी हो गया कि तुम्हारा। सीएम साहब अपने हर फैसले के अंदर लोगों को साथ लेके चलें। Thank you very much.